अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज और आज तारीख 8 दिसंबर 2025 है। 5 दिसंबर 2025 को होने वाली डीजीआईएसपीआर की वो धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसके बाद मुल्क में मुबाहिसे का रुख ही तब्दील हो चुका है। उसके बाद अब हुकूमत अपनी बुखलाहट से निकली है और कुछ कहने लगी है, और जो वो कहने लगी है उसको शायद मैं आपके सामने अपनी इखलाकियात को जो है वो मद्देनजर रखते हुए रिपीट ना कर सकूं, लेकिन गुज़िश्ता रोज़ खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने पहली मर्तबा डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर खामोशी तोड़ी। उसके बाद जो वफाकी वुज़रा है वो एक के बाद एक आकर के उसका जवाब दे रहे हैं और बताया जा रहा है कि अब किसी भी तरह की जो नरमी है वो नहीं बरती जाएगी। एक क्रैकडाउन है जिसका ऐलान किया जा रहा है और बार-बार बताया जा रहा है कि इस शख्स को नहीं छोड़ेंगे और उस शख्स को नहीं छोड़ेंगे और ऐसे होगा और वैसे होगा। आज जो फील्ड मार्शल हैं, उन्होंने चीफ ऑफ जो डिफेंस फोर्सेस है उसकी कमान संभालने के बाद उनको गार्ड ऑफ ऑनर मिला और उन्होंने पहली तकरीर भी की। अब मुस्तकबिल में मामलात को किस तरह से चलना है, पीटीआई का रिएक्शन गुज़िश्ता रोज़ जो आया, क्या उससे पीटीआई का फॉलोअर मायूस हो चुका है और क्या खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो एक सेंटिमेंट पाया जाता है मुसलसल इस बात का कि यहाँ पर ऑपरेशंस नहीं होंगे और उसको मुंसलिक किया जाता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, क्या वो पीटीआई का ही नैरेटिव है या फिर अवाम खुद कुछ और सोच रही है? इससे मुतालिक तफसीलात है जो कि आपके साथ शेयर करूंगी। और दूसरे हिस्से में हम ये बात करेंगे कि ईमान मज़ारी और हादी अली चट्टा के खिलाफ चलने वाला वो मुकदमा जो मुस्तकबिल में आपके मेरे खिलाफ हर एक के मुकदमे की बुनियाद बन सकता है, उस मुकदमे में आज एक ब्रेक थ्रू हुआ है। तो बहरहाल आगाज करते हैं। चूंकि गुफ्तगू एक ही चल रही है और वो ये कि डीजीआईएसपीआर ने चंद सवाल किए। उन्होंने इमरान खान को कहा मुखातिब करके कि तुम हो कौन, तुम्हारी औकात क्या है, तुम्हारी फ्रस्ट्रेशन क्या क्या है, तुम पढ़े कहाँ से हो, तुम हो कौन, और अपने बच्चों को बाहर बिठाया हुआ और यहाँ पर जो पाक फौज के शहीद हैं उनके बारे में उनकी तस्दीक की जाती है और उनके शोहदा की जो निशानियां हैं उनको निशाना बनाया जाता है, और ये भी कि मुल्क में एक बयानिया जो है वो बनाया जाता है। टीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो फ्राइडे को हुई, उसको एक लफ्ज़ में अगर मैं बयान करूँ तो वो गलती थी। और वो इसलिए नहीं थी कि उनको जो है वो उनका हल्फ इजाज़त नहीं देता कि वो इस किस्म की गुफ्तगू करें या उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। ये सारी बातें इस मुल्क के अंदर होती आई हैं, इसके ऊपर भी गद्दारी के फतवे लगते हैं, वो नहीं होनी चाहिए थी। ये तो ऑब्वियस सी बात है कि किसी भी सरकारी अफ़सर, किसी भी सरकारी मुलाज़िम को ऐसी गुफ्तगू करने की इजाज़त नहीं होती व्हेन ही इज़ वेयरिंग एनी काइंड ऑफ अ कैप, वेदर इट्स मिलिट्री और अ सिविलियन साइड। लेकिन कहानी ये है कि जब ये किया डीजीआईएसपीआर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके बाद बहुत सारे लोगों ने, हमारे कई सहाफ़ी अब ये कहते नज़र आ रहे हैं और बराह रास्त ये बात कह रहे हैं जो कि एस्टेब्लिशमेंट के बड़े करीब हैं कि भई क्रैकडाउन होने वाला है और ये जो आप छुप-छुप के बातें करते हैं, इस पे भी आप लोगों के खिलाफ जो है वो बाकायदा तौर पर एक एक्शन लिया जाएगा। कहानी ये है कि इस मुल्क के अंदर पिछले 77 सालों से बहुत सारे एक्शंस हुए, बहुत सारे लोगों को उठाया गया जो आपके पॉलिसीज़ जो है वो उनसे इत्तेफ़ाक नहीं करते थे। चाहे वो इमरान खान का भी दौर था, गलतियों को गलती कहकर चलेंगे, तब भी यही हुआ कि तब भी बदतरीन क्रैकडाउन सहाफ़ियों के ऊपर हुआ। हाँ, अब नहीं जो है वो अब हम उसका मवाज़ना कर सकते क्योंकि अब जो हो रहा है, वो क्रैकडाउन नहीं है। अब जो होता है उसको हम बराह रास्त इस्तेहसाल ही कहेंगे। तो कहानी ये है कि ये जो पैगाम रसानियाँ हो रही हैं, ये जो सब कुछ हो रहा है, सबके बीच में सवाल ये था कि पीटीआई क्या करेगी? पीटीआई ने गुज़िश्ता रोज़ पेशावर में जलसा किया और पीटीआई ने डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद एक प्रेस रिलीज़ जारी करते हुए ये बिल्कुल क्लियरली कह दिया था कि जी अवाम की बयानिए की बात है और अवाम के चूज़ करने की बात है तो हम मामला अवाम पर छोड़ते हैं। वो कैसे देखते हैं इस मामले को, और फिर ये भी कहा कि वो सुहेल आफरीदी ने ये कहा कि वो जवाब पेशावर जलसे में देंगे। गुज़िश्ता रोज़ पेशावर जलसे में सुहेल आफरीदी हैं, उन्होंने गुफ्तगू की और उन्होंने गुफ्तगू करते हुए जो है वो जो कुछ बातें जो बड़ी उन्होंने क्लियरली कही, वो उन्होंने कहा कि मैं जो है वो जो जवाब है वो नहीं दूँगा, जो डीजीआईएसपीआर हैं उनकी ज़ुबान में जवाब नहीं दूँगा, बल्कि मैं जो है वो यहाँ पर तहज़ीब में रहूँगा, मेरा कबाइल से ताल्लुक है और मैं इस किस्म की गुफ्तगू नहीं करता। अब वज़ीर आला जो है वो उन्होंने एक जो है वो किया गुज़िश्ता रोज़ अ, जलसे से खिताब। उसके बाद वहाँ पर मौजूद हमारे कई जो जर्नलिस्ट थे जो इस्लामाबाद से भी गए हुए थे पेशावर जलसे में, वो ये कहते हैं कि जब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने अपने जलसे के अंदर खड़े होकर ये कहा कि वो डीजीआईएसपीआर की ज़ुबान में उनको जवाब नहीं देंगे, तो जलसा गाह से जो कारकुनान थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो फॉलोअर बाय एनी मीन वो वहाँ पर आया था, वो वहाँ से जाने लगे और फिर आहिस्ता-आहिस्ता जलसा गाह खाली होती गई। हालाँकि जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं, उनकी तकरीर का इंतज़ार था सबको और हर बंदा ये सोच रहा था कि पता नहीं क्या हो जाएगा, और आप सोचिए कि हुकूमत इतनी पैनिक में थी कि गुज़िश्ता रोज़ सुबह आगाज़ हुआ, वज़ीर आला बलूचिस्तान
جو सरफराज बुगटी और जमाल रईसानी है उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से। उसके बाद अलीम खान ने एक जगह जो है वो जलसे से खिताब किया, फिर एक जगह अताउल्लाह तारड़ ने खिताब किया, फिर तलाल चौधरी साहब ने प्रोग्राम से बात की। यानी गुज़िश्ता रोज़ पूरा दिन टीवी के ऊपर जो हुकूमती या बराह रास्त, जैसे अलीम खान जैसे किरदार है जिनका ताल्लुक बराह रास्त हुकूमत की किसी सियासी जमात से नहीं है, बल्कि वो एक आईपीपी से ताल्लुक रखते हैं, या फिर वो बराह रास्त उस जमात से ताल्लुक रखते हैं जिसको कहा यह जाता है कि वो एस्टैब्लिशमेंट ही है बराह रास्त, बस एक नाम उनको दिया हुआ है। तो उस जमात ने भी गुज़िश्ता रोज़ ये ऐलान किया कि जो मौजूदा पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ है, वो मुल्क दुश्मन हो चुकी है और वो मुल्क के मुहाफ़िज़ों के खिलाफ बोल रही है और पीटीआई अवामी मफाद में बोल नहीं रही। हालांकि पीटीआई ने गुज़िश्ता रोज़ के जलसे के अंदर, शायद हटक ने जो है वो तकरीर की जिसमें उन्होंने अताउल्लाह तारड़ और आज़म नज़ीर तारड़ के बारे में जो गुफ्तगू की, उनको तशबीह दी जानवर के साथ, वो दुरुस्त नहीं था। आई ऑल्सो कंडेम दैट बिकॉज़ फ्राइडे को जो डीजीआईएसपीआर ने कहा वो भी गलत था, जो यहाँ कहा वो भी गलत था। दोनों जानिब से इस किस्म की गुफ्तगू हुई, लेकिन जब बात मेन प्लेयर की आई विच इज़ सुहेल आफरीदी, तो उन्होंने वो गुफ्तगू नहीं की, जिसके बाद हमारे वहाँ मौजूद कई कुलीग्स का ये दावा है कि जो वहाँ जलसागाह में लोग मौजूद थे वो जाना शुरू हो गए। अब इसको जो गुज़िश्ता रोज़ हुआ, अगर हम उसको एक क्विकली एनालाइज़ करें तो वो क्या था? अवाम जो है वो इस टाइम वैसे भी एक डिवीजन तो था। डिवीजन तो जब से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ वाले मामलात हुए, जो लोग मुस्लिम लीग नून के फॉलोअर्स हैं और फिर जो लोग पीटीआई के फॉलोअर हैं, वो आपस में एक दूसरे को बर्दाश्त भी नहीं करते। वो जो हेल्दी डिबेट वाली बात थी वो खत्म होती जा रही है। गालम गलोच एक अरसे से शुरू थी। जिस तरह की सोशल मीडिया पर ज़ुबान इस्तेमाल होती है, इसी तरह की ज़ुबान आम जो है वो घरों मोहल्लों गलियों में भी इस्तेमाल होने लगी है। तो वो जो गुफ्तगू थी, उस गुफ्तगू ने अब इस एक्सट्रीम, इस शिद्दत का जो है वो रुख कर लिया है, इतनी शिद्दत इख्तियार कर ली है कि लोग बाकायदा तौर पर एक डिस्टिंक्शन ड्रॉ कर रहे हैं। इफ यू आर विद पीटीआई और आप अगर पीटीआई के फॉलोअर हैं मिसाल के तौर पर, तो आप उस बंदे के साथ ज्यादा अलाइंड होंगे, और अगर आप पीटीआई के फॉलोअर हैं और पीटीआई को जो है वो आंखें बंद करके मानते हैं, तो फिर जो दूसरी साइड है, बी इट पीएमएलएन और एनी पार्टी, तो आप उसको उसके साथ आपकी एक और बीच में लकीर खिंच जाती है कि वी आर नॉट टॉकिंग टू दैट पर्सन। अभी जो डिवाइड है, गुज़िश्ता रोज़ इस डिवाइड की एक जो है वो ये भी हमें एक सूरत नज़र आई कि अगर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ही का मुंतखब वज़ीर आला है और वो वज़ीर आला सुहेल आफरीदी है, जिसको खुद पीटीआई का फॉलोअर अंधी तकलीद करके उनको भी फॉलो करता है, क्योंकि वो समझते हैं कि सुहेल आफरीदी इज़ अ हार्ड लाइनर और सुहेल आफरीदी तो मज़ाहमत करते हैं और वो मज़ाहमती आवाज़ रखते हैं। वो भी अगर सुहेल आफरीदी के अल्फाज के ऊपर वहाँ खड़े होकर उनका साथ नहीं देता और चला जाता है, तो दैट मीन्स कि अवाम अंधी तकलीद से बाहर निकल रही है। उनकी अपनी एक सोच है, उनका अपना एक नज़रिया है और उस नज़रिए को वो लेकर चल रहे हैं, और ये नज़रिया खतरनाक है फॉर द टाइम बीइंग। इफ यू आर टॉकिंग फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट, इफ आई एम सेइंग समथिंग, तो कहानी ये है कि वो जो नज़रिया है अवाम का वो खतरनाक है, और वो इसलिए खतरनाक है कि डीजीआईएसपीआर ने एक गुफ्तगू की। उस गुफ्तगू के ऊपर मुझ समेत हमारे सहाफ़ी, कई सीनियर सहाफ़ी हैं जो आपको भी जो है वो पसंद हैं, और बहुत सारे लोग उनको इस वक़्त में, इस दौर की सहाफ़त में जो है वो दुरुस्त सहाफ़ी मानते हैं। उनका भी ये दावा है कि ये नहीं होना चाहिए था। वसीतुल्लाह खान साहब ने बड़ा खूबसूरत जो है वो आर्टिकल लिखा बीबीसी पे, और उसमें उन्होंने एनालाइज़ किया जो डीजीआईएसपीआर की गुफ्तगू है उसको, और वसीतुल्लाह खान साहब ने जिन अल्फाज में एनालाइज़ किया, वो अल्फाज ही बहुत खूबसूरत हैं। उन्होंने जी आखिर में अपने उन्होंने ना पूरे उनका जो कॉलम था उसके अंदर वसीतुल्लाह खान साहब ने ये कहा कि डीजीआईएसपीआर साहब, आपके तो मतलब आप तो ऊँचियाँ शाना वाले हैं, आपको तो कोई कुछ इस मुल्क में कह भी नहीं सकता, आपके बारे में तो कोई कोई तनकीद भी नहीं कर सकता। आपको एक पार्टी के लीडर के लेवल पर नहीं आना चाहिए था। अडयाला जेल में कई कैदी हैं और वो कैदी जो है वो आपस में लड़ते हैं, भिड़ते हैं, अंदर भी हज़ार बातें होती हैं। अगर आप आकर किसी को ज़हनी मरीज़ कहेंगे, तो आपके पास ज़हनी मरीज़ किसी को डिक्लेयर करने का कौन-सा पैमाना है? आपने क्या किसी मेडिकल बोर्ड को वहाँ पर भेजकर उनका चेकअप करवाया है? नहीं करवाया, ऐसा नहीं किया तो करवाएँ, हमें भी बताएँ कि वो शख्स जो है वो ज़हनी मरीज़ है। और फिर आपने आखिर में बड़ा खूबसूरत वसीतुल्लाह खान साहब ने अपने कॉलम को समेटा। उन्होंने कहा डीजीआईएसपीआर से वो मुखातिब हैं। वो कहते हैं, "ऊँचिया शाना वालियों, आपके बच्चे जिएँ, आपकी ताकत, आप ताकत का सरचश्मा हैं। आपको बड़े-बड़े काम करने हैं, आपका तो एक एक पल इस कौम के लिए कीमती है। झाड़ियों में दामन उलझाने से क्या हासिल? ऐसे तो ना करें, जिससे ऐसे लगे कि इस वक़्त दरअसल इमरान खान जेलर है और आप उसके कैदी।" ये वो कहानी है जो पिछले 4 दिनों से हम मुख्तलिफ अल्फाज में बयान करने की कोशिश कर रहे हैं, और वसीतुल्लाह खान साहब के ही अंदर ये टैलेंट है कि वो इस तरह से जो है ना वो दरिया को कूज़े में बंद कर सकते हैं कि आपको वो गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए, जो गुफ्तगू ये जो है वो तासुर दे कि एक जेल में बैठा शख्स जो कि पिछले 2.5 साल से बैठा है, आप उसको उसकी सियासी मौत नहीं मरने दे रहे हैं,
اور آپ اس کی سیاست کو خود زندہ رکھے ہوئے ہیں، کیونکہ آپ ہر تھوڑے عرصے کے بعد اس شخص کو موضوع بنا کر ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں. اور اب جو جمعے کو آپ نے کر دیا، ایک ایسا وقت تھا، ویسے میں آپ کو بڑا آنیسٹلی ایک ایکسپیرینس شیئر کروں، ہم لوگ صحافی ہیں، ہم بھی بات کر رہے ہوتے ہیں، ہم عدالتیں کور کرتے ہیں، عدالتوں میں کچھ رہا نہیں ہے. عدالتوں کا عالم یہ آ گیا ہے کہ نہ ہم اس کے بارے میں بات کرنا چاہتے ہیں، نہ آپ ان کے بارے میں سننا چاہتے ہیں، جو کہ بڑی سچی بات ہے. تو ہم اکثر گفتگو کر رہے ہوتے ہیں آپس میں، تو ہم ایک دوسرے کو کہہ رہے ہوتے ہیں، یار کیا رہ گیا اب، ہم مطلب کس چیز کو کور کریں، ہم صحافی ہیں اتنے سارے، ہم بات کرتے ہیں، بات کرنے پہ پابندیاں، چلے پھر بھی جس حد تک بات کر سکتے ہیں ہم بات کر رہے ہیں. تو ہم یہ ڈسکس کر رہے تھے کہ یار کوئی بات ہی نہیں ہے کرنے کو، کوئی ٹاپک ہی نہیں ہے کرنے کو. مطلب عمران خان سے ملاقاتیں ہو نہیں رہی، اندر سے کوئی بات آ رہی ہے، عمران خان کا پیغام آیا، ٹھیک ہے کہہ دیا. اس کے بعد آگے کیا معاملات چل رہے ہیں، کوئی مذاکرات نہیں ہے، کوئی بات چیت نہیں ہے. حکومت جو ہے وہ کچھ ایسا کر نہیں رہی. ان کی اگر کرپشن کی داستانیں ہم سناتے ہیں تو حکومت اس کو ڈینائی کرتی ہے. عدالتیں جو ہے وہ بالکل غیر فعال ہے. ملک کے اندر چیک اینڈ بیلنس کا سسٹم، یہ مطلب مختصر یہ کہ ہم یہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ یار اتنی مایوسی ہے، اس مایوسی میں کیا بات کریں ہم. لیکن پھر اس مایوسی کے بیچ میں آ کر کے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں اور ہر قسم کی گفتگو کا رخ مڑ جاتا ہے. اور پھر اس حد تک باتیں آ جاتی ہیں کہ لوگ ایک دوسرے کو نارملی کہتے نظر آ رہے ہوتے ہیں، بھائی تم ہو کون، تمہاری اوقات کیا ہے. مطلب یہ جملے کہے ڈی جی آئی ایس پی آر نے تو اس کے بعد یہ گفتگو ہونے لگی نا، یہ ڈیبیٹ کا حصہ بن گئی. اب اس کے بعد عمران خان کا پیغام تو ظاہر ہے کہ اب جیل سے باہر نہیں آنے دینا. حکومت آلریڈی اعلان کر چکی، ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس بھی ایک اعلان تھی کہ بھی عمران خان سے آئندہ کوئی ملاقاتیں نہیں ہیں. وسعت اللہ خان صاحب نے جو بات کہی وہی وہ بات ہے جو ہم پچھلے 4 دنوں سے کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ حضور آپ کا تعلق ایک ملک کے دفاعی ادارے سے ہے جو کہ ملک کا سب سے اعلیٰ دفاعی ادارہ ہے. پاک فوج جو ہے وہ اس ملک میں ہر ایک کی ہے. وہ اس کا تعلق صرف چند افراد سے یا حکومت سے نہیں ہے. آپ کا میرا ہر وہ شہری جو پاکستان سے محبت کرتا ہے وہ اس کی فوج سے بھی محبت کرتا ہے. اور وہ اس لیے کرتا ہے کہ ہم صرف یہاں بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں، لیکن جب کوئی لڑنے کے لیے اور اس سوچ کے ساتھ کہ وہ کسی بھی وقت جو ہے وہ اللہ کے حضور پیش ہو سکتا ہے اور اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ وہ ملکی دفاع کے لیے وہاں کھڑا ہے، تو اس جذبے کے ساتھ جب کوئی شخص میدان میں جاتا ہے تو اس کے پیچھے پوری قوم کھڑی ہوتی ہے اور اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. لیکن اگر میں ایک صحافی کے طور پر وہاں پر جا کر کے ان جو بارڈر پر کھڑے ہمارے جوان ہیں جنہوں نے اتنی ٹریننگز حاصل کی ہیں، جنہوں نے اتنا ایکسپیرینس رکھا ہے، اور جن کے گھر والوں کا، ان کی ماؤں کا، ان کی جو اہلیہ ہیں ان کا، ان کی بہنوں کا، ان کی بیٹیوں کا اتنا حوصلہ ہے، ان کے باپوں کا اتنا حوصلہ ہے کہ وہ ان کو وہاں بھیجتے ہیں اتنے بڑے دل کے ساتھ، اور اس بات کے ساتھ، اس ایمان کے ساتھ کہ کسی بھی وقت شہادت کی خبر مل سکتی ہے. میں اگر جا کر کے وہاں پر ان کو یہ ڈکٹیٹ کرنا شروع کر دوں کہ دیکھیں نا، آپ اپنا کام ٹھیک سے نہیں کر رہے، آپ کو ایسے کرنا چاہیے، آپ جو کر رہے ہیں وہ آپ ایسے گولی نہیں چلائیں، آپ ایسے چلائیں، تو یہ جو میرا کہنا ہوگا ان کو، آپ مجھ پہ ہنسیں گے، پوری دنیا مجھ پہ ہنسے گی، مجھے پاگل تصور کریں گے، اور مجھے یہ سمجھا جائے گا کہ جیسے مجھے عقل ہی نہیں ہے، میں کیوں سکھا رہی ہوں بھائی، میرا کیا ایکسپیرینس ہے اس چیز میں، میرا تعلق کیا ہے اس سے. میرا جو کام ہے یا میری جو فیلڈ ہے، میں صحافی ہوں. آئی ایم nobody to dictate somebody. مجھے جو ہو رہا ہے مجھے اس کو بتانا ہے، اس پہ میری ایک رائے اور ایک موقف ہو سکتا ہے جو اس پلیٹ فارم کے تھرو میں آپ کو دے سکتی ہوں. لیکن جب میں آفیشلی اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہی ہوں، اس وقت میرا کوئی کام نہیں ہے کہ میں بیٹھ کر وہاں پر یہ بتاؤں کہ دس از دا تھنگ، دس از دا سچویشن اینڈ دس نیڈس ٹو بی ڈن. یہ میں کسی کو کیسے ایکسپلین کر سکتی ہوں کسی اور کی ڈومین میں جا کے. تو سیم از دا تھنگ کہ جو وسعت اللہ خان صاحب نے اپنے کالم میں لکھ دی، اور جو ہم کافی دنوں سے یہ سمجھانے کی اور بتانے کی کوشش کر رہے ہیں ایک دوسرے کو کہ یار یہ کیسے ہو سکتا ہے. پاک فوج وہ ادارہ ہے، وہ اس ملک کا دفاع کا ادارہ ہے جس کے اندرونی ورکنگ کیا ہے اس سے میرا اور آپ کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. ان کے اندر یہ بات درست ہے، اور میں اس قسم کی صحافت سے بالکل اگری نہیں کرتی جو لوگ یہ باتیں کرتے ہیں کہ جی اندر فلاں ٹرانسفر ہوگی، فلاں پوسٹنگ ہوگی، فار دا سیک آف انفارمیشن اٹس فائن. آپ کو پتا ہے ٹھیک ہے، آپ اس کو لے کر یہ بات کو ایک سٹوری بنا لو اور اس پر کوئی جو ہے وہ کہانیاں گڑنے لگ جاؤ کہ فلاں کے ٹرانسفر فلاں اس وجہ سے اور اس وجہ سے ہوئی ہے. جو کہانی ہوگی، جو بات ہوگی وہ سامنے آ جائے گی. ہم ڈسکشن باقی اداروں کے بارے میں بھی لمیٹڈ کرتے ہیں تو ہمیں فوج کے بارے میں بھی لمیٹڈ کرنی چاہیے، وہ بھی اس وقت جب پاکستان جیسے جیو پولیٹیکل ڈائنامکس اور جیو پولیٹیکل تھریٹس ہمیں جو ہے وہ سامنے ہوں. لیکن اس ساری کہانی کے بیچ میں بھی مجھے دنیا کی کوئی چیز یہ رائٹ نہیں دیتی کہ اگر میرا تعلق فورسز سے ہے تو میں آ کر سیاست دانوں کو بتاؤں کہ آپ فلاں ہیں اور آپ فلاں ہیں اور آپ کا بیانیہ فلاں ہے اور آپ کی فلاں چیز فلاں ہے. عمران خان نے آج تک فوج کے اندر ہونے والی ٹرانسفر پوسٹنگز کے بارے میں بات نہیں کی سوائے ایک کے. مطلب آئی ایم ناٹ ڈیفینڈنگ ہیئر اینی ون، بٹ آئی ایم جسٹ سیئنگ کہ انہوں نے ایک ٹرانسفر اور پوسٹنگ کے بارے میں جو کہ ان کے اپنے زمانے کی تھی اور وہ موجودہ آرمی چیف کے حوالے سے تھی، اس کے علاوہ کبھی کسی چیز کے بارے میں بات نہیں کی، اور ہمیشہ کہا کہ فوج بھی میری ہے، ملک بھی میرا ہے. یہ بات پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہے. اور اگر عمران خان یہ نہ بھی کہتے، عمران خان اتنی سخت ٹکر نہ لیتے تو آج کہانی یہ نہ ہوتی. ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنے منہ سے یہ بات ایکسیپٹ کی
کہ جس طرح سے وہ جمعے کو جب پریس کانفرنس کر رہے تھے، جس لہجے میں، جس لب و لہجے میں انہوں نے گفتگو کی، اس سے پہلے انہوں نے کبھی نہیں کی. اس سے پہلے بطور ادارہ فوج نے کبھی اس طرح سے موقف اپنا نہیں رکھا. کہانی یہ تھی کہ فوج کو یہاں تک لانے والے عمران خان تھے اس نہج پر، اور اس کے بعد کہانی ایک کوئی 48 گھنٹے کا شوق جو ہے وہ برداشت کیا حکومت نے. اور پھر گزشتہ روز جب پی ٹی آئی نے بولا بھی کچھ نہیں، مطلب پی ٹی آئی نے اب تک نا جتنی بھی پریس کانفرنسز کی ہیں اس میں ان کا بڑا مائلڈ قسم کی زبان ہے، اور وہ کافی کنٹرول کر رہے ہیں، سوائے اس کے کہ شاید خٹک وغیرہ نے گزشتہ روز جو کھڑے ہو کر جلسے میں کہا، وہ بھی انہوں نے مسلم لیگ نون کے وزراء کو ہی کہا، نہیں کہنا چاہیے تھا، غلط ہے، آئی کنڈیم دیٹ، بٹ انہوں نے کہا. اور وہ اس لیے کہا کہ وہ براہ راست جو ہے وہ جواب ان کو نہیں دے رہے، اور یہ پارٹی کی پالیسی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کا جواب ہے کہ بھی ہم نے وہ نہیں کرنا جو انہوں نے کیا. اب اس ساری سچویشن میں کٹنگ دا اسٹوری ویری شارٹ، میں کافی لمبی بات کر گئی ہوں، اس ساری کہانی کے اندر سوال یہ ہے کہ کسی بھی ادارے کو کسی بھی دوسرے ادارے کے اوپر تو حملہ آور ہونے کی اجازت نہیں ہے، لیکن اس ملک کے اندر ایک سسٹم ہے. اس سسٹم کا نام اس وقت ہائبرڈ رجیم ضرور ہے، لیکن جو اس کی بیسس ہے وہ جمہوریت ہے. اور جو آپ کا آئین پاکستان ہے ایز آف ناؤ، وہ آئین جو ہے جس کی بالکل پلین ریڈنگ انگریزی کے چند لفظ ہیں، وہ انگریزی کے چند لفظ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ اس ملک کے اندر طاقت کا اصل سرچشمہ عوام ہے. لیکن وسط اللہ خان صاحب نے فرمایا کہ وہ چونکہ وہ آپ کو پتہ ہے ہمارے سینئر ہیں، اور وہ چند ایک ان لوگوں میں سے ہے جن کو میں بہت زیادہ فالو کرتی ہوں، جن سے سیکھتے ہیں ہم، جن کے لکھنے کے فین ہیں ہم، اور جب وہ لکھتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں یار یہ آئیڈیا مجھے تو شاید اگلی دنیا میں جا کے بھی نہیں آ سکتا کبھی بھی، جتنا زبردست وسط اللہ خان صاحب لکھتے ہیں. تو جب ہم ان سے سیکھتے ہیں، جب ہم ان کے آرٹیکلز پڑھتے ہیں، تو پھر میں اب یہ سوچنے پر مجبور ہوں کہ آئین پاکستان تو کہتا ہے عوام طاقت کا سرچشمہ ہے، لیکن چونکہ وسط اللہ خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اونچیاں شانہ والے ہو، آپ اصل میں طاقت کا سرچشمہ ہے، تو پھر میں بھی ان کی بات کو سیکنڈ کرتی ہوں. آپ کا کام نہیں ہے کہ ملک میں ایکس وائی زی سیاستدان کوئی بات کرے اور آپ اس کی سیاست کو زندہ کریں. ایک شخص پچھلے 2.5 سال سے جیل میں ہے، ان کو جیل میں ان کی سیاست کو اور ان کے بیانیے کو زندگی دینے والی جو فورس ہے نا، وہ یہ ہے کہ آپ بار بار آ کر اس بارے میں گفتگو کریں. بہرحال I just want to کٹ دا اسٹوری شارٹ ہیئر. عوام نے، میں نے آپ کو بتایا گزشتہ روز ایک ریئیکشن اپنا دکھایا، اور وہ اگریڈ نہیں تھے کہ پاکستان تحریک انصاف اتنا مائلڈ قسم کا جو ہے وہ ریئیکشن دے، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے ایک مائلڈ ریئیکشن دیا. اور اس کے بعد آج جو ہے وہ باقاعدہ طور پر جو فوج ہے اس کی کمان جو تینوں فورسز ہیں ان کی فیلڈ مارشل صاحب نے سنبھالی ہے. اب اس کے بعد آگے کیا پالیسیز چلیں گی، یہ جو بار بار اعلانات کیے جا رہے ہیں کہ سخت کریک ڈاؤن ہوگا، کسی کو بات کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، کیا اس میں سخت سچائی ہوگی، یا پھر بغیر اس کے کہ آپ لوگوں کے درمیان ہیجان پیدا کریں اپنے کام کو جاری رکھیں گے، یا آئندہ آنے والے دنوں میں کلیئر ہو جائے گا. بہرحال جو دوسرا خبر ہے آخر میں جس کے بارے میں ہم نے گفتگو کرنی تھی، کوئکلی اس بارے میں بات کر لیتے ہیں. ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے خلاف چلنے والا ایک انتہائی بوگس اور کینگرو کورٹ کا مقدمہ، جو کہ ان کی ٹویٹس کے بارے میں، ٹویٹس کون سی ہیں، ایمان مزاری ٹویٹ کس بارے میں کرتی ہیں وہ بات کرتی ہیں، جبری گمشدگیوں کے بارے میں وہ بات کرتی ہیں، لاپتہ افراد کے بارے میں وہ بات کرتی ہیں، کسی بھی قسم کی ریاستی پالیسی جو کہ شہریوں کے بنیادی حقوق سلب کرنے سے متعلق ہے اس کے بارے میں. ان 3 چیزوں کے علاوہ ایمان مزاری نے کبھی ٹویٹر کو یا کسی چیز کو کسی اور چیز کے لیے استعمال، کسی اور طرح کے اوپینین کے لیے اپنے استعمال کیا نہیں ہے. تو ان کو اور ان کے شوہر کے اوپر یہ الزام ہے کہ جی وہ ٹویٹس کرتے ہیں جو کہ متنازع ہیں، اور ان متنازع ٹویٹس کیس میں بڑا کلیئر ان کے اوپر 7 سے 14 سال کی جو ہے وہ سیکشنز لگائے گئے ہیں، دفعات لگائی گئی ہیں قید کی. ان کا مقدمہ آج اس میں بریک تھرو یہ ہوا کہ آج ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے، آج صبح جب میں ڈسٹرکٹ کورٹ بالکل پہنچی تو پتہ لگا کہ نہیں ہے مقدمہ، اور پھر وہاں سے ہم لوگ نکل آئے، واپس آ گئی. پتہ چلا کہ افضل مچوکا، جج افضل مچوکا ہیں، وہ اس مقدمے کی سماعت کر رہے ہیں، اور انہوں نے آج جو ہے وہ اس مقدمے کی سماعت کو بغیر کارروائی 15 دسمبر تک ملتوی کر دیا ہے. مین وائل 11 دسمبر کو جو سپریم کورٹ میں اس مقدمے کی سماعت ہے، اور سپریم کورٹ میں جسٹس ہاشم کاکڑ، جسٹس علاؤ الدین پنور اور جسٹس اشتیاق ابراہیم جو ہے وہ اس مقدمے کی سماعت کریں گے. موسٹ پروبیبلی ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے کیس میں ان کو ریلیف مل جائے گا، کیونکہ ان کے خلاف چلنے والا جو یہ بوگس قسم کا ٹرائل ہے اس کی کہیں نہ کہیں سنوائی ہونی ہے. اور دنیا میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو آج کی کیس ایڈجرن ہوا ہے، گو کہ افضل مجوکا صاحب بڑی جلد بازی سے اس مقدمے کو چلا رہے تھے، انہوں نے 1 مہینے میں اس مقدمے کو بغیر ہادی علی چٹھا یا ایمان مزاری کا موقف سنے یہاں تک پہنچا دیا، اور اپنی مرضی کے وکلا لگائے چلے جا رہے ہیں کیس کے اندر، اپنی مرضی کی جرا ہو رہی ہے، اپنی مرضی کے گواہان آ رہے ہیں، اس پر جو ریاست کا موقف ہے، ریاستی وکیل ہے، کیس چلتا چلا جا رہا تھا، تو وہ اب جو ہے وہ مقدمہ ایڈجرن ہو گیا ہے 15 تک. اور مین وائل جو مجھے اس میں وجہ نظر آ رہی ہے وہ یہ نظر آ رہی ہے کہ جو پوری دنیا سے ایمان مزاری کے لیے آواز اٹھ رہی ہے، کیونکہ ایمان مزاری از ناٹ جسٹ این آرڈنری لائر، وہ ایک پاکستان میں ان آوازوں میں شمار ہوتی ہیں، دنیا بھر میں ان آوازوں میں شمار ہوتی ہیں
जो पाकिस्तान के हर पिसे हुए तबके की नुमाइंदगी यहाँ कर रही होती हैं। और आसमा जहांगीर के बाद पाकिस्तान की एक खातून वकील जो कि इंटरनेशनल जो है वो कैनवस पे इस तरह से देखी जाती हैं कि जहाँ कहीं ह्यूमन राइट्स की वायलेशन होगी वहां पर वो आपको एक्टिवली नजर आएंगी, और बगैर किसी के दावत के वो खुद लाइक प्रोबोनो एक चीज को करती नजर आ रही होती है। तो दुनिया भर से आवाजें उठी, मुख्तलिफ जो है वो कंडेमिनेशन आई, जिसके बाद अब मुकदमे की समाज जो है वो मुलतवी हुई है। मीनवाइल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये मुकदमा मुकर्रर किया, उसमें जो होगा एक दिन के बाद वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन फिर वक्त ये सारी खबरें थी जो मैंने आपके साथ शेयर की, कुछ अपने एनालिसिस को जो है वो ज़्यादा सामने रख दिया। आप अपने जो रिएक्शन है उस पे ज़रूर सामने रखिएगा कि क्या वाक़ई ही जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का माइल्ड किस्म का एटीट्यूड था, या जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने वो जवाब नहीं दिया जो शायद उनका फॉलोअर एक्सपेक्ट कर रहा था। तो वो सवाल का जवाब जो है वो उस तरह से, या सॉरी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसका रिएक्शन ना देने की वजह से क्या वाक़ई ही जो फॉलोअर है वो मायूस हुआ है? अवाम की अब राय पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की क़यादत की राय से भी मुख्तलिफ है, या फिर जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की क़यादत है वो वेट कर रही है कि इमरान खान को इस पर रिएक्शन दे तो वो आगे चलें? तो ये उनकी पॉलिसी ठीक है, दुरुस्त है, नहीं है? इससे मुतालिक मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। फिलवक्त मुझे इजाज़त दीजिए। अपने फीडबैक से मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा। अल्लाह ने के बाद।